अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो लेक्चर है वो है पेंट से मुतल्लिका। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोगों ने पेंट को ओपन करना सीखना है। ओपन करने के लिए स्टार्ट के बटन में हम जाएंगे और सर्च करेंगे पेंट को, PAINT पेंट लिखेंगे। हमारे सामने पेंट का आइकॉन आ गया, इसको ओपन करते हैं पेंट को। तो हमारे सामने पेंट की इंटरफेस आ चुकी है। पेंट के अंदर जो है सबसे पहले हम ये पेज देख रहे हैं वाइट, जैसे कुछ भी ड्रॉ करना है तो वो भी यहाँ पर ड्रॉ हो सकेगा। और इसके अलावा ये जो पेज है ये एक्सटेंडेबल, यानी कि इसको बड़ा या छोटा किया जा सकता है। ये जो पेज हमारे सामने नजर आ रहा है इसमें पॉइंट बने हुए हैं। एक तो ये वाला पॉइंट जो आपको सामने नजर आ रहा है, ठीक है, इससे मैं इसकी विड्थ जो है उसको ज्यादा कर रहा हूँ और कम कर रहा हूँ। इसके अलावा डायगोनल में भी एक पॉइंट है, इससे हम इसकी विड्थ और हाइट इकट्ठी ही ज्यादा या कम कर सकते हैं। और ये इसकी लेंथ या फिर इसकी जो ऊंचाई है उसको हम कह सकते हैं कि उसको ज्यादा या कम कर सकते हैं। तो ये 3 पॉइंट हैं जिससे हम इस पेज को बढ़ा सकते हैं या कम कर सकते हैं। अब हम चलते हैं, सबसे पहले ये 3 बटन जो हर प्रोग्राम में होते हैं इनको विंडो मैनिपुलेशन बटन कहते हैं। इससे क्लोज हो सकता है, रिस्टोर डाउन या फिर मिनिमाइज। और इसमें अनटाइटल्ड लिखा हुआ है, मीन्स के इस जो हमने बना रहे हैं फाइल, इसका नाम हमने नहीं रखा तो इसलिए ये अनटाइटल्ड आ रही है। और पेंट इसका जो है सॉफ्टवेयर का नाम है जो यहाँ पर शो हो रहा है। यहाँ पर ये जो नजर आ रहे हैं सेव का बटन और अनडू और रीडू, तो इन बटन्स को भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये शॉर्टकट बटन है हमारे सामने पड़े हुए हैं, इनको अभी सीखते हैं। ये इसके मेन्यूज हैं, फाइल, होम और न्यू। और ये इसका जो है टूल बार है, तो इसका होम का टूल बार भी है और व्यू का भी है। इसी तरह फाइल का मेन्यू भी ओपन हो रहा है। तो 1 बाय 1 इनको देखते हैं। इसके बाद हमारे पास ये नीचे जो आ रही है जगह, इसमें एक तो साइज लिखा हुआ है कि कितना साइज है। इसके अलावा यहाँ पर जब ये फाइल सेव होगी तो इसकी जो है स्टोरेज साइज भी आ जाएगा, केबीज में है या एमबीज में है, तो ये भी हमारे सामने आ जाएंगी चीजें। सबसे पहले हम फाइल में जाते हैं और यहाँ पर देखते हैं एक तो न्यू फाइल का ऑप्शन आ रहा है, आपने नई फाइल बनाना है तो हमने चूंकि न्यू फाइल ही ओपन, न्यू प्रोग्राम को ओपन किया है तो इसलिए न्यू फाइल ही बनी है। और अभी हम इसको बना के और फिर सेव करवाएंगे तभी सेव होगी फाइल। लेकिन अगर हमने किसी पहले से सेव शुदा फाइल को खोलना हो तो हमें ओपन का बटन इस्तेमाल करना पड़ेगा। ओपन पे हम क्लिक करेंगे और अगर हमारे पास कोई फाइल पड़ी हुई होगी तो हम उसको ओपन करके उसको तब्दीली उसमें जो भी करना चाहते हैं कर सकते हैं। ठीक है, जैसा कि ये एक फाइल पड़ी है इसको हम ओपन करवाते हैं। तो वो पूछ रहा है कि पहले वाली फाइल को आपने सेव करना है या नहीं करना, तो मैं फिलहाल उसको यही कहता हूँ डोंट सेव। तो हमारे पास ये एक इजहार तशक्कुर की फाइल बनी हुई आ गई है। तो इसमें हमने जो कुछ भी करना हो, इसको एडिट करना हो थोड़ा बहुत तो वो कर सकते हैं। लेकिन हम इसकी एडिटिंग के लिए तमाम टूल्स को सीखेंगे। उसके लिए हम फिर नेक्स्ट में जाते हैं कि सेव करवाना हो इस फाइल को तो सेव के बटन पर क्लिक करेंगे, क्योंकि ये फाइल पहले से सेव शुदा थी और हमने इसको ओपन करवाया था तो ये बगैर किसी डायलॉग बॉक्स के सेव हो जाएगी। इसके बाद हमारे पास है सेव एज। ये हमारे पास जो है ना इस फॉर्मेट्स, PNG पिक्चर है, JPEG है, BMP और GIF, ये 4 पिक्चर्स के फॉर्मेट हैं। इनमें हम अपनी फाइल सेव करवा सकते हैं। तो आपने परेशान नहीं होना कि ये क्या है कि ये अलग अलग है। ये तमाम की तमाम पिक्चर्स ही फाइलें सेव होंगी, लेकिन फर्क ये है कि इनकी जो एक्सटेंशन है वो तब्दील हो जाएगी और इनके साइज में थोड़ा फर्क पड़ सकता है। तो आपने ये बात याद रखनी है कि ये PNG में इसके नीचे लिखा हुआ है कि ये ड्राइंग, ये फोटोज के लिए और ये हाई क्वालिटी है और ये सिर्फ कंप्यूटर में इस्तेमाल होते हैं और इसके अलावा वेब पर भी यूज कर सकते हैं।
जबकि जेपीईजी जो है उसके लिए उन्होंने लिखा हुआ है कि ये गुड क्वालिटी है और इनको हम कंप्यूटर, ईमेल या वेब पर यूज कर सकते हैं। जबकि बीएमपी के लिए उन्होंने लिखा हुआ है कि ये ऐसी काइंड ऑफ पिक्चर्स हैं जो हाई क्वालिटी है और ये सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर्स पर यूज होती हैं। जबकि जीआईएफ पिक्चर्स के लिए वो लिख रहे हैं कि ये सिंपल ड्राइंग्स हैं और ये लोअर क्वालिटी होती हैं और इनको ईमेल या वेब पर यूज किया जाता है। तो लोअर क्वालिटी ईमेल और वेब पर इसलिए इस्तेमाल होती हैं क्योंकि वहां पर इंटरनेट पे जो है ना, हमें कोई बड़ी फाइल भेजना हो तो फिर हमें मुश्किल होगी, छोटी फाइल होगी तो वो आसानी से अपलोड हो जाएगी और आगे डाउनलोड भी आसानी से हो जाएगी। तो इसीलिए वेब पर और ईमेल पर हमें कम साइज की पिक्चर्स फाइल्स चाहिए, तो इसलिए उन्होंने थोड़ा सा इनको डिफाइन भी कर दिया है। इसके बाद प्रिंट का बटन है, तो हमें अगर हमारे पास कंप्यूटर के साथ प्रिंटर अटैच है तो हम इस पे प्रिंट का ऑप्शन है, इसको प्रेस कर देंगे तो हमारे पास प्रिंट निकल आएगा। इसके अलावा सेट एज डेस्कटॉप बैकग्राउंड, तो देखें अगर हम ये जो तस्वीर हमारी पीछे नजर आ रही है ज़ारे तशक्कुर वाली, अगर इसको हम यूज करें तो ये फिल और टाइल और सेंटर में डिफरेंट तरीकों से डेस्कटॉप के बैकग्राउंड के तौर पर यूज होगी। फिल में करेंगे तो मुकम्मल जो है डेस्कटॉप पर लगा दी जाएगी, टाइल्स में होगी तो छोटी छोटी फाइल्स टाइल्स में लगी हुई होगी, सेंटर में करेंगे तो दरमियान में फाइल आ जाएगी। इसी तरह से इस फाइल की प्रॉपर्टीज भी देखी जा सकती हैं। और आगे चलें तो हम अबाउट पेंट में क्लिक करते हैं तो ये पेंट से मुतल्लिका हिदायत आ रही हैं और एग्जिट के बटन से हम इस प्रोग्राम को बंद कर सकते हैं। अब हम इस तमाम को खत्म करने के लिए कंट्रोल ए प्रेस करेंगे और डिलीट का बटन प्रेस कर देंगे, तो ये सारी चीज जो है हमारे सामने खत्म होगी। लेकिन पेज बड़ा है हमारे सामने, इस पेज को हम छोटा अपने हिसाब से रखना हो जहां तक तो वहां भी रख सकते हैं। अब मैंने इस पेज को और थोड़ा सा छोटा कर दिया अपने हिसाब से जितना मुझे चाहिए था। अब हम चलते हैं जी टूल्स पे। तो सबसे पहले हमारे पास टूल्स में पेंसिल टूल है। इससे अगर आपने कुछ भी ड्रॉ करना है तो वो आप ड्रॉ कर सकते हैं। जैसा कि यहाँ पर मैं ABC ड्रॉ कर रहा हूँ, तो ये मैंने ड्रॉ किया ABC, ना कि राइट अप किया जो ABC राइट करने के लिए ये तरीकाकार है। तो आप बेशक इससे आप उर्दू राइट करें या फिर इंग्लिश राइट करें, रियाजी राइट करें, कुछ भी आप राइट अप कर सकते हैं, स्केच कर सकते हैं इस पेंसिल टूल की मदद से। इसके बाद वाला टूल है फिल विद कलर। इसको सिलेक्ट करें और जो कलर आपने यूज करना है उसको आप लोग फिल विद कलर से लगा दें। हाँ, ये फिल विद कलर जो कलर है ये क्लोज शेप के अंदर नहीं जाता, तो यहाँ पर आपको दोबारा प्रेस करना पड़ेगा तो फिर ये क्लोज शेप के अंदर जाएगा। इसके बाद हमारे पास टूल है टेक्स्ट टूल। इसकी मदद से जब हम लिखना चाहेंगे तो पहले हमें कलर 1 जो है अभी चेंज कर लेना चाहिए, क्योंकि ये भी ब्राउन कलर है और बैकग्राउंड भी ब्राउन है, तो मुझे इसके लिए येलो कलर चाहिए। अभी मैं यहाँ पर A और B और C राइट अप कर रहा हूँ तो ये लिखा गया। और यहाँ से हम इसका स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं, लेकिन पहले सिलेक्शन होनी चाहिए। तो यहाँ से स्टाइल चेंज किया, साइज चेंज किया, बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन जैसी इस्तेमाल की चीजें। अब यहाँ पर एक चीज आ रही है कि ओपैक हमने रखना है या ट्रांसपेरेंट रखना है। ट्रांसपेरेंट रखेंगे तो बैकग्राउंड जो है उसका कोई कलर नहीं होगा, जबकि ओपैक के अंदर व्हाइट कलर जो हमारा कलर 2 होगा वो लगा दिया जाएगा। तो इस वजह से ये तरीकाकार हमारे पास है। अब फिर हम वापस आते हैं और जब हम क्लिक करेंगे फिर ये एडिटेबल नहीं रहेगा, और जब तक हम लिख रहे हैं तो फिर उस वक्त तक एडिटेबल है, तो उसी वक्त तक एडिटेबल है जब हम लिख रहे हैं। इसके बाद हमारे पास आता है इरेजर। इरेजर की मदद से हम इसको इरेज करने लग जाते हैं जो भी हमने लिखा हुआ है, तो पीछे जो बैकग्राउंड है कलर 2 वो सामने नजर आने लग जाएगा। अगर हम कलर 2 चेंज कर दें, जैसे ये मैं अभी ग्रे कर रहा हूँ, चेंज कर दिया और अब मैं इरेजर से इरेज करूंगा तो बैकग्राउंड चूंकि अब चेंज हो चुका है, जो ग्रे है तो वो नजर आने लग गया। तो कलर 2 हमेशा ज्यादातर व्हाइट ही रखा जाता है। अच्छा, अब इरेजर को अगर हमने इसके साइज को बढ़ाना हो तो कंट्रोल और प्लस का बटन है जी, इसकी मदद से हम इरेजर का साइज बढ़ा सकते हैं।
ٹھیک ہے. تو اریزر کا سائز بڑھانے کے لیے ہمارے پاس شارٹ کی ہے کنٹرول اور پلس کا بٹن جو میتھ والے سیکشن میں موجود ہے وہاں سے آپ نے لگا لینا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتا ہے کلر پکر. کلر پکر جو ہے اب ہم نے کلر 1 پہ واپس آ جانا ہے. کلر 1 جو ہے وہ فور گراؤنڈ کلر ہے یعنی کہ سامنے چیزوں کے لکھنے والا کلر, اور کلر 2 بیک گراؤنڈ کلر ہے. آپ نے ہمیشہ یہ بات یاد رکھنی ہے, ان دونوں میں یہ فرق ہے. اس کے بعد ہمارے پاس آتے ہیں کلر پکر کی طرف. آپ یہ دیکھیں کلر 1 کے اندر یلو کلر سلیکٹ ہے, لیکن جیسے ہی میں اس جگہ سلیکٹ کرتا ہوں اس ٹول کی مدد سے کلر پکر کی مدد سے, تو وہاں پر کلر 1 خود بخود براؤن ہو گیا. اسی طرح سے پھر میں اگر کلر پکر کی مدد سے یلو پر کلک کرتا ہوں تو پھر یہاں پر یلو ہو گیا. تو یہ کلر پکر کا کام ہے. اس کے بعد میگنیفائر کی مدد سے ہم بائیں جو ہے بٹن جو ہمارے ماؤس پہ ہے لیفٹ بٹن اس سے میگنیفائی کرتے ہیں, جبکہ رائٹ بٹن سے ڈی میگنیفائی یعنی کہ اس کا سائز چھوٹا کر دیتے ہیں. اس کے بعد برشز ہے, تو برشز جو ہوتے ہیں وہ لائک پینسل ٹول ہی ہوتے ہیں, ان سے ہم نے جو بھی چیز ڈرا کرنی ہو وہ ڈرا کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس یہ بھی ہے کہ برشز میں ڈفرینٹ ٹائپ کے موجود ہیں جو ہم ان کو استعمال کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے پاس نیکسٹ کچھ شیپس پڑی ہیں. یہ سادہ شیپ ہے جی. اس کے لیے پہلے میں یہ کرتا ہوں کہ کنٹرول اے پریس کر کے سب کچھ ختم کر دیتا ہوں. اب ہمارے پاس وائٹ ہو گیا. اب میں نے جو ہے بلیک کلر کو سلیکٹ کر لیا اور یہ ایک لائن لی, یہ سیدھی لائن ہے, اور اس کو جو ہے اٹھا کے کہیں بھی رکھیں چینج کریں تو یہ زیادہ سے زیادہ یہی ہوگا کہ اس کی ڈائریکشن چینج ہو جائے گی, اور اس طرح سے ہو سکتا ہے. اور جب ہم کلک کر دیں گے تو پھر یہ ایڈیٹیبل نہیں رہے گی. تب تک ایڈیٹیبل ہے جب تک یہ اپنے پوائنٹس کے ساتھ موجود ہے. اس کے بعد یہ آتی ہے کرو. کرو کو یہاں پہ میں نے رکھا, لیکن اس کو میں کسی جگہ سے کرو بنا سکتا ہوں, اور پھر مجھے ڈبل کلک کرنا پڑے گا تو یہ یہیں پر رک جائے گا. جو ہم نے اس کا سائز اور ڈیزائن جو کرو کا بنایا وہ رہ جائے گا. اسی طرح سے ہمارے پاس اوول ہے اور ریکٹینگل, اس طرح کے یہ جو سٹارز ہو گئے, اور اس طرح کی یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو ہم لگا سکتے ہیں, یوز کر سکتے ہیں. اس میں ہمیں شیپس کے اندر یہ ہے کہ آؤٹ لائن ہم نے جو اس کی بیرونی لائن ہے اس کو کچھ سٹائل لینا. سالڈ کلر ہوتا ہے جو صحیح گہرا کلر ہے, اور ان کے ساتھ تھوڑا سا کلر میں اور اس کی آؤٹ لائن میں ڈفرنس آ جائے گا. تو یہ آپ نے الگ الگ دیکھنے ہیں. فل کس طرح کا ہو, سالڈ کلر کا ہو, اور کلر 2 کے ساتھ یہ ہمیشہ فل ہوتا ہے. اگر کلر 2 میں یہاں پر پنک دے رہا ہوں تو دیکھیں وہ خود بخود جو فل ہے, کیونکہ ہم نے سالڈ کلر کیا تھا تو اس وجہ سے وہ پنک دے رہا ہے. لیکن یہاں پہ اگر میں مارکر آئل یہ اس طرح سے چینج کرتا ہوں تو وہ اسی حساب سے چینج کر لے گا. تو کلر 2 ہمیشہ وائٹ ہی ہونا چاہیے, کلر 2 کو وائٹ ہی رکھیں. لیکن اب ہم اس میں چلتے ہیں جو ہمارے پاس یہ شیپ ہے, تو شیپ کا اگر ہم آؤٹ لائن کا سائز جو ہے وہ بڑھانا یا کم کرنا چاہتے ہیں تو یہاں سے سائز میں سے آگے کر سکتے ہیں. اور یہ تمام جو ہیں شیپس جو پڑی ہیں ان تمام پہ آؤٹ لائن فل اور سائز جو ہے اپلائی ہوتا ہے. تو اس طرح سے ہم ان کو یوز کر سکتے ہیں. جب ہم کلک کر دیتے ہیں تو یہ کلک ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ٹول ہے جی سلیکشن ٹول. اگر یہ مجھے دائرہ زیادہ پسند ہے تو میں اس کو کاپی کروانا چاہوں اور مجھے دوبارہ اس سائز کا دائرہ بنانے کے لیے مشکل ہوگی تو میں اسی کو کاپی کروا سکتا ہوں. میں نے سلیکشن دی اور پھر میں نے کاپی پہ کلک کیا اور پیسٹ کر دیا تو میرے پاس ایک اور دائرہ اسی سائز کا اسی جتنا جو ہے بن کر تیار ہے. میں اس کو کسی اور جگہ پر یوز کر سکتا ہوں. یہ بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ پینٹ کے اندر اگر ہم نے ایک سائز میں فائل بنا لی ہے, فائل یا پھر ایک شیپ بنا لی ہے یا کوئی اسکیچ بنا لیا تو اسی سائز کا بنانا ہمارے لیے مشکل ہو جائے گا, کیونکہ اس میں کوئی ایسا چھوٹے چھوٹے وہ تو موجود ہے نہیں سائزز اور میجرمنٹس. تو اس لیے ہم یہ کام کر سکتے ہیں کہ کاپی اور پیسٹ والا کام. اور اسی طرح سے کٹ والا بھی ہے کہ یہاں سے اگر مجھے اس شیپ کو کٹ کرنا ہو تو میں اس کو کٹ کر کے لے جا سکتا ہوں, کسی اور جگہ پر پیسٹ کروا دوں گا. اس کے بعد ہمارے پاس اسی سائز, اس کے بعد
یہ جو سلیکٹ ہے اگر میں اس کو یہاں تک سلیکٹ کر کے کراپ کر دوں تو تمام ارد گرد کا علاقہ جو میں نے سلیکٹ نہیں کیا تھا وہ ختم ہو جائے گا اور کراپنگ ہو جائے گی. اب میں اس کے لیے استعمال کروں گا یہ والا ٹول جو پہلے بتایا تھا انڈو یعنی کنٹرول زی. تو کنٹرول زی سے ہم واپس آ گئے ہیں. اس کے بعد ری سائز پہ کلک کریں تو ری سائز دو طریقوں سے ہو رہا ہے, پرسنٹیج اور پکسل. تو پرسنٹیج میں اگر میں 50% کر دیتا ہوں, دیکھیں وہ خود بخود اس نے ہاریزونٹل اور ورٹیکل کو کر دیا اور اوکے کر دیا, تو یہ دیکھیں فائل کا سائز بھی چھوٹا ہو گیا اور یہاں سے بھی سائز جو ہے وہ کم ہو جائے گا جیسے ہی میں اس کو سیو کرواؤں گا. تو یہاں پر 222 کیبیز تھا, اب 17.8 کیبیز رہ گیا ہے. لیکن پھر سے میں انڈو کر دیتا ہوں اور اس میں روٹیٹ کا آپشن ہے, روٹیٹ 90 پہ رائٹ اور رائٹ لیفٹ 90 پہ 180 پہ, اور اسی طرح سے فلپنگ کا آپشن بھی ہے. فلپنگ میں یہ اوپر سے نیچے کی طرف فلپ ہو گیا اور یہ اب ہمارے پاس ہاریزونٹل فلپنگ بھی موجود ہے. تو یہ چیزیں تھی ہمارے پاس. اس میں ویو سیکشن, اس میں زوم ان ہے یا زوم آؤٹ ہے, یہ بہت چھوٹا ہوا تو 100% پہ رکھ لیں, یا زوم ان بہت زیادہ ہوا تو 100% پہ کر دیں. رولرز پہ کلک کریں گے تو یہ ہمارے پاس یہ چھوٹی چھوٹی لائنز آ جائیں گی جو رولرز کے طور پر استعمال ہو رہی ہیں اپر اور لیفٹ سائڈ پہ. اس کے علاوہ گریڈ لائنز جو لوگ کارٹونز اور اس طرح کی چیزیں ان کے لیے یہ بہت فائدہ مند چیز ہے, یعنی کہ ڈرائنگز بناتے ہیں ان کے لیے فائدہ مند چیز ہے. وہ آپ برشز کی مدد سے بھی بنا سکتے ہیں ڈرائنگ, ٹھیک ہے, برشز کی مدد سے ڈرائنگز بنا سکتے ہیں کیونکہ ان کو یہ چھوٹے چھوٹے پوائنٹس مل جاتے ہیں اس وجہ سے. تو ویو کے اندر یہ چیز ہو گئی. اسٹیٹس بار, یہ جو نیچے میں نے بتائی تھی یہ بار جو ہے اس کو اسٹیٹس بار کہتے ہیں, اس کو دکھانا یا نہیں دکھانا یہاں سے ہے. اور یہ ابھی ہمارے پاس آ رہا ہے فل سکرین. اگر ہم فل سکرین رکھنا چاہتے ہیں تو اسی طرح سے دکھا سکتے, جب کلک کر دیں گے تو فل سکرین ختم ہو جائے گی. ایک چیز رہ گئی تھی کہ سلیکٹ کے اندر ریکٹینگولر سلیکشن ہے اور ایک فری فارم سلیکشن بھی ہے, لیکن پہلے میں ویو میں جا کے گریڈ لائنز کو ختم کر دیتا ہوں اور اب سلیکشن میں آ کے فری فارم سلیکشن کی. تو پہلے یہ مسئلہ آ رہا تھا کہ یہ جب ہم کلک کرتے تھے تو ادھر دائیں بائیں سے کچھ نہ کچھ کٹ جاتا تھا. تو اب میں فری فارم سلیکشن سے اس کو سلیکٹ کروایا تو دیکھیں اب میں اس کو اٹھا کے لے گیا تو یہ فری فارم سلیکشن سے میں نے اپنی مرضی کا جو ایریا تھا وہ سلیکٹ کروا لیا ہے. انورٹ سلیکشن کروں گا تو اس کو چھوڑ کے باقی ہر چیز جو ہے وہ اس کو سلیکٹ کر لیا گیا ہے. تو یہ تھی انورٹ. انورٹ کا مطلب الٹ کر دیں. اس کے بعد ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں جو ہم نے سلیکشن کی ہے. اس کے بعد پھر سے میں واپس اس کو لے آتا ہوں اور ایک ہے جی ٹرانسپیرنٹ سلیکشن. اس میں بیک گراؤنڈ کلر جو ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہو جاتا ہے جی, ٹھیک ہے. تو ٹرانسپیرنٹ ہو گیا, اس وجہ سے ہمیں اس کا فائدہ ہو رہا ہے. تو یہ تھا ہمارا پینٹ جو ہم نے مکمل طور پر یہاں پر سمجھ لیا ہے. شکریہ.